अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं शुमाइला अरशद और मैं हूं गौहर इशरात। हेडलाइन से अपने जानी बुलेटिन का आगाज करेंगे। अहम खबर है, ऑस्ट्रेलियाई पुलिस का शक दुरुस्त साबित हो गया। सिडनी दहशतगर्दी में हमलावरों का ताल्लुक भारत से निकला है, जबकि हमलावरों ने भारतीय पासपोर्ट पर ही सफर किया था। फिलिपाइन में जाकर तरबियत हासिल की और 28 नवंबर को वापस चले गए। फिलिपाइन हुकूमत ने तस्दीक कर दी। भारत का गोदी मीडिया एक बार फिर बुरी तरह से बेनकाब हो गया है। सिडनी हमलावरों का ताल्लुक पाकिस्तान से जोड़ने की साजिश का पर्दाफाश हो गया। भारतीय खबर अदारे दी प्रिंट और भारतीय पुलिस ने सिडनी हमले के मरकजी मुलजिम की भारतीय होने की तस्दीक कर दी है। दी प्रिंट की रिपोर्ट के मुताबिक बोंडाई बीच वाक़े में मुलव्विस हमलावर साजिद अकरम का पाकिस्तान से कोई ताल्लुक साबित नहीं हो सका है, जबकि रिपोर्ट में वाज़ेह किया गया कि साजिद अकरम 1998 में भारत से ऑस्ट्रेलिया मुंतकिल हुआ। इसका ताल्लुक भारतीय शहर हैदराबाद से था, जबकि इसका बेटा नवीद अकरम पैदाइशी तौर पर ऑस्ट्रेलियाई शहरी है। इसके बावजूद भारतीय और इसराइली मीडिया ने महज नाम सुनते ही पाकिस्तान पर इल्ज़ाम तराशी शुरू कर दी। हक़ाइक़ के बरक्स मुहिम चलाई गई। दी प्रिंट के मुताबिक ऑस्ट्रेलियाई हुकाम ने वाक़े से मुताल्लिक़ तफ़सीलात भारत से तलब कर ली हैं, जबकि पाकिस्तान से किसी किस्म के ताल्लुक का कोई जिक्र सामने नहीं आ सका। पाकिस्तान खुद भारतीय दहशतगर्दी का शिकार है। इंडिया दुनिया भर में दहशतगर्दों की पुष्ट पनाही करने वाला मुल्क बन चुका है। मजहबी हम आहंगी के हवाले से मुख्तलिफ मकादब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात की प्रेस कॉन्फ्रेंस। उन्होंने कहा कि इंडिया में 25 करोड़ मुसलमानों का मोदी हुकूमत ने जीना हराम कर रखा है। इंडिया में मसाजिद शहीद की जा रही हैं, मुसलमानों की इज्जत को पामाल करने की कोशिश की जा रही है। भारतीय मजालिम पर खामोश नहीं रहेंगे। तमाम मज़ाहिब और मकातिब फ़िक्र के कायदीन मौजूद हैं और इन सब का मकसद एक है, और वो ये है कि दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी, बर्बरियत के ख़िलाफ़ हम अपनी रियासत, अपने मुल्क के सलामती के इदारों और अपनी अफवाज के साथ खड़े हैं। इंडिया में एक बहुत ही शर्मनाक हरकत जो है वो हमारे सामने आई है कि हमारी एक मुस्लिम बच्ची के निकाब को उतारने की कोशिश की गई। मैं उसके इस रवैये की भी मजम्मत करता हूँ। पाकिस्तानी हुकूमत के साथ हैं, पाकिस्तानी इदारों के साथ हैं और भरपूर तायद करते हैं जो हमारे सेपा सालार ने पिछले दिनों स्पीच की, और हमेशा के लिए पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान पर, पाकिस्तान की सालमियत पर बार बार तख़रीबकार हमला करते हैं, लेकिन शुक्र हो इस मजबूत इकट्ठ के लिए कि हर दफ़ा दुश्मन शर्मिंदा होता है। जहां बात ऑस्ट्रेलिया की, इंडिया की और हो रही है दहशतगर्दी की जो पाकिस्तान में भी होती है, तो आज हम मुत्तहिद हैं उस दहशतगर्दी के खिलाफ। हम मुत्तहिद हैं अपनी पाक अफवाज के साथ, इदारों के साथ। जो ऑस्ट्रेलिया में एक ऐसा दहशतगर्दी का वाक़या हुआ जिसमें बेगुनाह लोगों को निशाना बनाया गया, उसका भी लिंक हिंदुस्तान से निकलता है। आगे बढ़े, आपको बताएं, इंसदादी दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और दीगर के खिलाफ इश्तिहारी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया है। अदालत के जज अबुल हसनात मोहम्मद सुल्कनैन ने समाअत के दौरान वज़ीर आला KP के सुहेल आफरीदी, सूबाई वसीम मीना खान आफरीदी और शफीउल्लाह जान इकबाल आफरीदी के खिलाफ थाना रमना 26 नवंबर के एहतजाज मुकदमात के तहत इश्तिहारी कार्रवाई शुरू करने का हुक्म दिया। अदालत की मुताबिक बार तलबी के बावजूद मुल्ज़िमान पेश नहीं हुए। वज़ीर इत्तलात व सकाफ़त पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा है कि मरीम नवाज़ की हुकूमत ने गवर्नेंस, शफाफियत और मेरिट का नया मॉडल मुतारिफ करवाया जो दुनिया के लिए मिसाल है। पंजाब मॉडल से बर्मिंघम सीखना चाहता है और यूरोप की मिसाल के बजाय अब पंजाब की मिसाल दी जाती है। तहकीकात में अब 3 माह में किसी भी अफसर के खिलाफ इल्ज़ाम का फैसला होगा। रावलपिंडी में नया ITC कायम किया जाएगा। शरीफ साहबा की जो हुकूमत है वो गवर्नेंस, शफाफियत और मेरिट का जो उन्होंने एक नया मॉडल मुतारिफ करवाया है, उसकी मिसाल जो है वो अब दुनिया में दिए जाने लगी है। जो बर्मिंघम के जो वहाँ की मुंतज़मीन है, जो रज़ाकाराना तंजीम है, जो सुथरा पंजाब से। रहनुमा PTI असद कैसर ने कहा कि 1973 के आइन को इसकी असल शक्ल में बहाल किया जाए। मुल्क में जमहूरियत ख़त्म हो गई है। अहम कॉन्फ्रेंस बुलाने जा रहे हैं जिसमें सबको मदऊ किया जाएगा। चाहते हैं कॉन्फ्रेंस में जमहूरियत पर बात की जाए। हम समझते हैं कि 1973 आइन एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन थी, हमारे काबिरीन थी कि उस मुल्क को उन्होंने एक बहुत बड़ा तोहफा दिया था
آج 1973 کا آئین عملاً طور پر ختم ہو گیا ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جو بھی اس ملک کا 1973 آئین کو واپس اصلی شکل میں جو ہے نا اس کو بحال کیا جائے. پاکستان میں صحیح معنوں میں جمہوریت کے لیے، ڈیموکریسی کے لیے اس کانفرنس کا انعقاد چاہتے ہیں. ہم تمام جتنی بھی اپوزیشن پارٹیاں ہیں، سول سوسائٹی ہے، جو ہمارے وکلاء برادری ہے یا میڈیا سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، سب کو انشاءاللہ دعوت دیں گے. فوج کے اندر احتساب کا مؤثر اور کڑا نظام موجود ہے. فیض حمید کے معاملے پر مزید تحقیقات جاری ہیں. رکن بلوچستان اسمبلی فرح عظیم شاہ کی کوئٹہ میں نیوز کانفرنس کہا کہ ملک کی سلامتی پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا. فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قیادت میں فوج نے بڑے دشمن کو شکست دی. سے سابق لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کو 14 سال قید بامشقت کی سزا، یہ ایک ایسا تاریخی فیصلہ ہے جس نے اس امر کو واضح کر دیا کہ اب پاکستان میں کوئی عہدہ، کوئی وردی یا کوئی شخصیت قانون سے بالاتر نہیں ہے. ایک مرد مومن، مرد حق فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے جب سے انہوں نے اپنی قیادت سنبھالی، پاکستان کا پورا منظر نامہ نہ صرف نیشنل لیول پہ بلکہ انٹرنیشنل لیول پہ بدل کے رکھ دیا. ہم سے 10 گنا زیادہ طاقتور دشمن کو منہ کی کھانی پڑی اور آپ نے دیکھا کہ تاریخی عزت پاکستان کی دنیا بھر میں ہوئی. سابق حکومت نے ثانیہ APS کو بھی بلا دیا تھا. جنرل فیض اور بانی PTI کے گٹھ جوڑ نے پاکستان کی کامیابی کا راستہ روکا. پاکستانی نوجوان اس سازش کو پہچان چکے ہیں. چیئرمین وزیر اعظم یوتھ پروگرام رانا مشہود کی اسلام آباد میں پریس کانفرنس کہا کہ فیض حمید کو سزا شروعات ہے. سیاسی کرداروں کا بھی احتساب ہوگا. 9 مئی اختیارات سے تجاوز اور پاکستان توڑنے کی سازش تھی. 16 دسمبر APS پر جب حملہ ہوا تھا، اس پچھلے رجیم نے تو 16 دسمبر کو بھی بھلا دیا تھا. اس فیض نیازی گٹھ جوڑ نے پاکستان کی ترقی کا راستہ روکا. اس گٹھ جوڑ نے پاکستان کے بچوں کا مستقبل تاریک کیا. آج پاکستان کے نوجوان جو ہیں آج متحد ہیں. آج وہ اس سازش کو پہچان چکے ہیں. جو فیض کو سزا ہوئی یہ ابھی شروعات ہے. ابھی تو اختیارات سے تجاوز کرنے کا کیس، اس کے اوپر ابھی تو 9 مئی پاکستان کے خلاف جو سازش تھی، پاکستان کو جو توڑنے کی سازش تھی، اس کے کرداروں کے خلاف کارروائی ہونی ہے. معصوم شہداء کی بات کریں گے. سانحہ APS پشاور کی 11ویں برسی پر قومی قیادت نے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے پیغام میں کہا کہ شہداء نے وطن عزیز کے مستقبل کے لیے اپنی قیمتی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. یہ دل خراش سانحہ پوری قوم کے لیے کڑی آزمائش تھا. سانحہ آرمی پبلک سکول پشاور کی 11ویں برسی. قومی قیادت نے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا. معصوم بچوں اور اساتذہ کی قربانیوں کو ناقابل فراموش قرار دیا. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ پوری قوم شہداء کے لواحقین کے غم میں برابر کی شریک ہے. پاکستان آج بھی دہشت گردی کے ناسور کا سامنا کر رہا ہے، لیکن دہشت گردی کے خلاف جدوجہد ابھی ختم نہیں ہوئی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ معصوم بچوں، اساتذہ اور عملے کی قربانیاں کبھی فراموش نہیں کی جا سکتی. افواج پاکستان کی لازوال قربانیوں کی بدولت ملک کا مستقبل روشن ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ APS کا سانحہ قوم کے ضمیر پر ایک گہرا زخم ہے، لیکن اس سانحے نے دہشت گردی کے خلاف ہمارے عزم کو مضبوط کیا. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ پاکستان سے دہشت گردی کا مکمل خاتمہ ہی اس سانحے کا حقیقی انصاف ہے. پیپلز پارٹی کی نائب صدر سینیٹر شریر امان نے کہا کہ 16 دسمبر کو سفاک دشمن نے علم کی شمعیں بجھا دیں، لیکن قوم کا حوصلہ نہیں توڑ سکا. نجی ملکی ایئر لائن کے بورڈنگ کاؤنٹر سٹاف کا انوکھا کارنامہ. کراچی سے جدہ جانے والے مسافر کا پاسپورٹ پھاڑ ڈالا. مسافر قدرت اللہ کراچی سے ایئر بلو کی پرواز PA170 سے جدہ جا رہا تھا. کراچی ایئرپورٹ انتظامیہ نے متاثرہ مسافر کو انٹرنیشنل ٹکٹ اور ارجنٹ پاسپورٹ کی فیس دلوا دی. کراچی جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر جدہ جانے والے مسافر کا ایئر بلو کے اسٹاف نے پاسپورٹ پھاڑ دیا. مسافر قدرت اللہ پاسپورٹ کے پھٹ جانے کی وجہ سے جدہ روانہ نہ ہو سکے. ایئر بلو کی پرواز PA170 اپنے ہی اسٹاف کی غلطی کی وجہ سے مسافر قدرت اللہ کو چھوڑ کر جدہ روانہ ہو گئی. مسافر قدرت اللہ گروپ کے ساتھ کراچی سے سعودیہ،
रोजगार के लिए जा रहा था। उन्होंने इसका पासपोर्ट फाड़ दिया है, तो ये बड़ा एक इशू चल रहा है अभी। पासपोर्ट फट जाने के सबब बैन अल-अक़वामी फ्लाइट से रह जाने वाले मुसाफिर कुदरतुल्लाह का शदीद एहतजाज। कराची एयरपोर्ट इंतजामिया ने मुतासरा मुसाफिर को इंटरनेशनल टिकट और अर्जेंट पासपोर्ट की फीस दिलवा दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस तारिक जहांगीरी के चीफ जस्टिस पर एतराज़ से मुतालिक दरख्वास्त पर तहरीरी हुक्मनामा जारी किया है। दो रुकनी बेंच ने करार दिया कि जस्टिस जहांगीरी की जानिब से चीफ जस्टिस पर एतराज़ की कोई एक भी कानूनी वजह बयान नहीं की गई। अदालत ने जस्टिस जहांगीरी को दरख्वास्त से मुतालिक मुकम्मल रिकॉर्ड फराहम करने का हुक्म दिया। अदालत ने इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन को फरीक बनाने की सदा मुसरत की है, जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार और इस्लामाबाद बार कौंसिल को लाजमी सुनाया जाएगा। पाकिस्तान सुपर लीग 11 का मेला 5 शहरों में सजेगा। 39 रोज में 44 मैचेस खेले जाएंगे। ज़रा के मुताबिक 8 टीमों का इवेंट सिंगल लीग की बुनियाद पर होगा। हर टीम कम अज़ कम 10 मैचेस खेलेगी। पहले मरहले में 28 मैचेस होंगे। ज़रा का बताना है दूसरे राउंड में 4-4 टीमों के 2 ग्रुप बनाए जाएंगे, जहां हर टीम मज़ीद 3-3 मैचेस खेलेगी। दोनों ग्रुप की 2 टॉप टीमें प्ले ऑफ में जगह बना लेंगी। PSL का आगाज़ आइंदा साल 26 मार्च से होगा। फाइनल 3 मई को खेला जाएगा। बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com। आप देखते रहिए बोल न्यूज़।